कई शुतर बेमहार हो जाते हैं हाजी। मैं तो हैरान हाँ कि अस्तगफिरुल्लाह, उन्होंने एहसास ही नहीं कि अल्लाह के हरम च बैठे हाँ, हदूदे हरम च बैठे हाँ, बैतुल्लाह के गवांढ बैठे हैं। जिमें वो माशाअल्लाह मिंट कुमरी बाजार बह के मोबाइल झूठते हैं ना, या जिमें कचहरी बाजार च बह के मोबाइल झूठते हैं, इंज ही बिल्कुल बैतुल्लाह च लगे होंगे। और बेटा माल की बर्बादी मुमकिन होवे तो सिर्फ नंबर वाला मोबाइल लैके जाओ जो बहुत एमरजेंसी है। फेसबुक यूट्यूब यहो जियां नंगियां तरंगियां तस्वीरां, बचो इन्हां चीज़ों तो। इन्नी मोबाइल की पूजा। और पंजवीं गल वे आवारगी नहीं करनी। कोई कलाक टावर च फिरदा पिया, कोई किते फिरदा पिया, कोई इधर जांदा पिया। बल्कि चंद दिन पहले एक बंदे ने अपने मुंह ही कह दिता, उन्हें आख्या शेख साहब उम्र है ही है, जाके उमरा करो, 4 नमाजा पढ़ो, फिर फिरो तुरो, फिर फिरो तुरो। फिरना तुरना की हो, माफी मंग जिस मकसद लिए आया है। अहबाबे जी वकार, हज जिहड़ा है ये इस्लाम दा 5वां बड़ा अहम तरीन रुकन है। और तमाम इबादतों का यह मजमूआ है। एक बहुत बड़े इमाम सन, वो आते सन मैं सारी जिंदगी ना थोड़ा जहा मुतरद्दद रहा कि सब नालों ज्यादा अफजल इबादत केड़ी। वो फिर आते ने मैनू अल्लाह पाक ने हज की तौफीक दी। हाजी साहब जी आते ने फिर मैं जो हज किया ना, तो मैनू पूरा यकीन हो गया कि सारिया इबादत अपनी अपनी जगह पर बड़िया फजीलत वालियां ने, लेकिन सब नालों ज्यादा अफजल इबादत है हज। क्योंकि कई इबादत का मजमूआ है, ये अंदर माली इबादत भी है, बदनी इबादत भी है, नहाउन हो जाता बंदे का, कलबी इबादत भी है, बदनी इबादत भी है, माली इबादत भी है। सारिया इबादत ये अंदर जमा हो जांदियां ने। चलो तुसी देसी बंदे हो, तुहानूं देसी गल समझाना। मस्जिदां सारियां ही शान वालियां ने। वंड करके गल इंज समझ लो कि जिवें सारियां मस्जिदां चों बैतुल्लाह दा शान वखरा है ना, सुभान अल्लाह कहो जे गल समझ आई तो। देखो ना, साहिवाल भी मस्जिदां ने, फैसलाबाद भी मस्जिदां ने, लाहौर भी मस्जिदां ने। फैसलाबाद अंदर कई मस्जिदां ने सोहणियां ने, लेकिन जिवें सारियां मस्जिदां चों बैतुल्लाह दा शान निराला है ना, इवें सारियां इबादतां चों हज दा शान भी निराला है। अल्लाह अपनी रहमत ना लै जा। अल्लाह मैनू भी थोड़ा थोड़ा पता है कि कईयां को टिकट जोगे पैसे की, पासपोर्ट जोगे पैसे नहीं, पर अल्लाह तुसीं किहड़े को पैसों के मुहताज हो। तुसीं ते कुन फयाकून दियां कुदरतां दे मालक हो। अल्लाह जिन्हां दा जिन्ना दिल करदा है उन्होंने जिंदगी अंदर उन्नी मरतबा बार बार बैतुल्लाह दे हज उमरे नसीब फरमा। तो मेरे प्यारे भाईओ, ये जिहड़ा सफ़र है ना जी, इनू मैं कहना है सफ़रे मुहब्बत है। ये सफ़रे हज जिहड़ा है सफ़रे बख्शिश है, सफ़रे तौहीद है, सफ़रे मगफरत है। और ये बड़े एहतमाम और बड़े जज्बे दे नाल करना चाहिए। शायद यूट्यूब ते अहबाब इस प्रोग्राम नू सुन लैन। कम अज़ कम जिहड़ा बंदा हज वास्ते जाए ना, उन्होंने 4 चीज़ां बहुत ज़हन च रखनियां चाहिए। सब नालों पहली गल पता किहड़ी है? उन्होंने ज़हन च ये नहीं रखना चाहिए कि मैं को बड़ा शेख साहब हाँ, तो मैं को बड़ा हज़रत साहब हाँ, तो मैनू बड़ा उत्ते प्रोटोकॉल मिलना चाहिए। ना ना ना, वो भावें जिड्डी वड्डी पोस्ट भी है ना बंदा, लेकिन जो सफ़रे हज वास्ते जावे ना, ਉਹਦੇ सिर के वालों तो लैके पैरों के नौवां तक एक ही गल होनी चाहिए, जमाने भर का गुनाहगार हाँ, भगौड़ा गुलाम हाँ, तो मैं सिर्फ और सिर्फ किसी तरह अपने अल्लाह को माफ़ी लैन जा रहा। ਉਹਦੀ सारी तवज्जो माफ़ी तो होनी चाहिए। कोई धक्का मार के इधर सुट दे, इधर वेखो डिग जा, कुछ ना कहीं किसी को वादी घाटी हो जाए, किसी को कुछ ना कहीं, इको जगह पर तवज्जो रखी कि मैं भगौड़ा गुलाम हाँ, गुनाहगार हाँ, तो गुनाह कर करके थक गया, अक गया, तो मैनू हुण किसी सीने नहीं लाना, तो मैं अल्लाह के बूहे ते सिर्फ माफ़ी मंगण नहीं जा रहा। क्योंकि माशाअल्लाह अल्लाह पाक ने मैनू कई दफ़ा तौफीक दी है। मैं उत्थे वेख्या कई लोग हज़रत जी उत्थे भी ना प्रोटोकॉल के चक्कर च रहिंदे ने, ते जिन्हां ने घल्लिया हुंदा ना उन्हां नाल लड़दे ही रहिंदे ने, आ शै नहीं मिली, आ शै नहीं मिली, आ शै नहीं मिली, कुंडी टुटी है, फलानी शै वे। यार हुण जो हो गया है, बस हुण अपनी ये छोटी गल है। ये वेख तैनूं रब लै कित्थे आया? अपने वाल वेख ते बैतुल्लाह दी शाना वेख।
सारी तवज्जो जिहड़ी है ना बस अपने आप नूं समझो भगौड़ा गुलामां ते मैं माफी जदों इधर तवज्जो हैगी ना सारी, तो फिर इंशाअल्लाह इस सफ़र का बड़ा मज़ा आएगा। और फिर दूसरी गल भी बड़ी ध्यान नाल सुनियो, इस सफ़र के अंदर बंदे नूं ना खर्चण दा ते खिदमत दा जज्बा रखना चाहिए। कई हाजी ते उमरे ते गए लोग जड़े ने ना, तवज्जो मेरे वाल भाई, माड़ी माड़ी गल ते उलझ पैंदे ने, बड़ा अजीबो गरीब उन्हां दे हिसाब दा सिस्टम हुंदा है। हाजी साहब जी जे अल्लाह मक्के लै जाए, मदीने लै जाए, उमरे ते लै जाए, हाज ते लै जाए ना, फिर दो गल्लां इस फकीर तालिब इल्म दियां चेते रखिया जे, खर्च भी करना है ते जेड़ा भी उत्थे टक्करे उहदी खिदमत भी। किसी बुजुर्ग का बैग चुक के रख दिओ, इधर वेखो कईयां नूं पता नहीं लगता होटल कित्थे आ, बड़े ध्यान नाल कार्ड वेख के उहदी रहनुमाई कर दिओ। यानी खर्च भी करो ते खिदमत भी करो, तुहानूं बड़ा मज़ा आएगा। ओए एक जरनैल का प्राहुणा मान नहीं हुंदा, एक इंस्पैक्टर का प्राहुणा मान नहीं हुंदा। इधर वे टैलीफोन आ जाए ना किसी मिनिस्टर का, बंदा बई अपना ही किन्ने नाज नखरे करना है। ते अज ने दो चिट्टियां चादरां पाइयां ने, ये तो सोहणे रब दा मेहमान है। लिहाजा पूरी तवज्जो बंदे दी ना माफ़ी वाल होवे ते खर्चण अंदर किसी नूं रोटी खवा सकदे हो खवा दिओ, किसी की खिदमत कर सकते हो कर दिओ। और तीसरी गल पता की जे मेरे प्यारे भाईओ, जे अल्लाह सफरे मुबारक दवे ना तो फिर सारी तवज्जो दुआ ते रखी दी है। रो रो के दुआ करी दी है, पंजाबी च दुआ करी दी है, उर्दू च दुआ करी दी है। अच्छा किसी वेले ना दुआ दे लफज ना भी ना मूँह ते चढ़न, मेरे वाल वेखो एक रोण दी भी अपनी दुआ होंदी है। वो जिहड़े आंसू बहते हैं ना, बंदा रोंदा है ना, वो आंसू भी एक अजीब दुआ होंदे ने। और जिहड़ी अहम तरीन मैं तुहानू चौथी गल दसनी है ना, अल्लाह तुहानू उमरा नसीब करे। आमीन। अज ध्यान ना किओ, अज सारियां दुआवां कबूल जे, अल्लाह तुहानू उमरे नसीब करे, अल्लाह तुहानू हज नसीब करे, कीते अल्लाह कबूल फरमाए। ध्यान करो, चौथी गल भी सुन लो। पहली गल तवज्जो सिर्फ माफ़ी ते कि मैं कोई हजरत साहब ते शेख साहब ते मिनिस्टर साहब नहीं, भगौड़िया गुलाम आ, बख्शिश लैके जानी, खर्चना है तो खिदमत करनी है, कदी इंशाअल्लाह भड़ोले चो दाने नहीं मुकणगे। ते तीसरी गल है सारी तवज्जो दुआ ते रखनी। और चौथी गल वे कि उथे ना कोई शै कुरान शरीफ की ना हिफज करके आनी है। बड़ा खुला टाइम हुंदा हाजियां को, भाजी उमरे ते गैर लोगों को बड़ा टाइम हुंदा, और जिन्ना ये लोग टाइम ज़ाया करते हैं ना, तोबा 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 तोबा। कम अज कम 30 सपारा याद करके आओ, कम अज कम अल्लाह के 99 ना अल्लाह के घर बैतुल्ला च बह के याद करके आओ। कम अज कम कोई एक सपारे का तर्जमा कापी एक नाल लै जाओ, ते कापी ते लिख के नाल लैके आओ। ये बड़ियां जरूरी चीज़ां ने। और फरमाया अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफरा फइन्नल्लाह गनियुन अनिल आलमीन। जेदे ते इस्तिताअत है वो अल्लाह वास्ते जरूर हज करे। तुहानूं मैं इस्तिताअत का मसला दसां, जिस बंदे कोल माशाअल्लाह रहण वास्ते मकान है, कारोबार करने वास्ते छोटा वड्डा जो भी है, कोई ठैया है, दुकान है, साइकिल मोटरसाइकिल गाड़ी जो दी जरूरत है उसको मौजूद है। और इस तो इलावा अगर वो कोल माशाअल्लाह घर के खर्चे तो इलावा अजाफी कोई माल है, कोई 20 लाख, कोई 15 लाख, कोई 25 लाख, उस बंदे ते हज फर्ज आ। साडे लोग प्लाटां ते प्लाट लई जा रहे हैं, जोड़ी जा रहे हैं, जोड़ी जा रहे हैं, हज नहीं करते। ये बहुत बड़ी नहुसत आ। बंदे दा जरूरत दा घर बार होवे, जरूरत दी सवारी होवे, जरूरत दा कारोबार होवे, और अगर माशाअल्लाह तबारक अल्लाह उहदे कोल कुछ रकम जायद होवे कि घर दा खर्चा भी चलता रहे और सारे अखराजात कर भी लवे तो कोई फर्क ना पवे, ऐसे बंदे ते हज फर्ज है। ते कन खोलियो, जिन्ना लेट करेगा ना उन्ना जिस्मानी तौर ते, रूहानी तौर ते, माली तौर ते पस्ती का शिकार हो जाएगा। लोग हज के मामलात अंदर बड़े गाफल ने जी, पहले धियां विआह लीए, पहले प्लाट लै लीए, पहले आओ कर लीए। इधर देखो हुण तुहाडा दिल खुश होना है, पहले जाके ना हज करके रब को माफ़ी मंग के आओ, अल्लाह पाक तुहानूं सारा कुछ ही अता फरमा देगा। अच्छा जी, ये भी मैं खुलियां अखां नाल वेखिआ, जिहड़े इन्हां खातियां 'च पै गए ना कि पहले प्लाट ले लीए, पहले आ ले लीए, पहले आ ले लीए,
وہ پھر لیندے ہی رہے نے, پوری نہیں پئی. تے جنہاں نے ادھر پہلے دھیان کیتا ہے نا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رزق حلال تے دولت بھی عطا فرما دیتی ہے, اپنی قربت تے بخشش تے اپنی رحمت بھی عطا فرما دیتی ہے. فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, اللہ واسطے حج کرو, اللہ واسطے عمرے کرو, اللہ دی رضا واسطے کرو. تو آؤ میرے پیارے بھائیو, میں اس حوالے نال نا تہاڈا تھوڑا جہا ایمان تازہ کرنا چاہنا. یہ جڑا سفر بخشش ہے, سفر محبت ہے, نہ تے بندے نو اتنے جا کے منگنا چاہیے, نہ اتنے بندے نو جا کے ریاکاری کرنی چاہیے, نہ کوئی بہتے بندے نو اتنے تجارتی معاملات بہتے ضرورتوں کرنے چاہیے نے, تے نہ ہی بندے نو اس سفر نو سیر و سیاحت سمجھنا چاہیے. یہ سفر بخشش ہے, سفر رحمت ہے, سفر محبت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سانو یہ سفر کرن دی توفیق عطا فرمائے. اچھا, یہ بڑا محتاط سفر ہے, بڑا احتیاط والا. اللہ پاک ویلو سائیں فرماندے نے, جڑے کوئی چودر دے کپڑے شپڑے پائی پھرنا نا, پگاں شگاں, میرے نال ویکھیو, اللہ فرماندے نے ساریاں لا کے میرے کو آ, چودراں والا لبو لے جانا میرے کو لے کے آ, ذلت اور عاجزی میرے کو لے کے آ, پا دو چٹیاں چادراں. اور جدو انسان دو چٹیاں چادراں پاندا ہے نا, میرے ال ذرا ویکھنا ہے, اے انسان نو اشارہ ہو جاندہ ہے کہ اج یہ چٹیاں چادراں آپ پائیاں نے, کل وہ بھی وقت آ جانا ہے کہ چٹیاں چادراں مینوں پینیاں نے, پر وہ میں نہیں پانیاں, مینوں کسے نے پانیاں نے. اگر آسانی ہو گئے ایئرپورٹ تے یا جتھے تسی احرام باندھے ہو تے غسل کر لو, مستحب ہے, بہتر ہے. میں تو ویسے چونکہ قرآن حدیث دا طالب علم ہاں, مینوں نہیں کتے ملیا کہ الگ تو کوئی احرام دے دو نفل نے. ہاں اگر کوئی بندہ مدینہ و ذوالحلیفہ تو احرام بن کے جا رہا ہے, چونکہ وہ وادی برکت والی ہے, اتنے اگر وہ 2 رکعت پڑھ لے, یا فرض نماز دا ٹائم ہے تو 2 رکعتاں پڑھ لے, یہ تے چیز ملتی ہے. لیکن الگ احرام دے 2 نفل کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوئے کہ جدو احرام بنو 2 رکعتاں پڑھو, ایسی کوئی حدیث نہیں ملی. تسی ایئرپورٹ تے ماشاءاللہ گھروں غسل کر کے ٹر جو تاں بھی ٹھیک ہے, ایئرپورٹ دے غسل کر کے احرام پا لو, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن احرام پان تو بعد نیت تسی ادو ہی کرنی ہے جدو جہاز دے اندر ایک دے پہلے اعلان کر دینے ادھا گھنٹہ کہ اسی ادھے گھنٹے تو بعد یا تھوڑے وقت تو بعد میقات تو گزرن والے ہیں, پھر وہ اعلان کر دینے کہ اسی ہن اس ٹائم میقات تو گزر رہے ہیں. جدو اعلان کرن حاجی صاحب جڑے نے انہوں نے کہنا ہے لبیک اللہم عمرتن, اے میرے اللہ میں عمرے دی نیت دے نال تیری بارگاہ چ حاضر ہاں. میقات تے بندے نے اے بول کے نیت کرنی. ہوں جنی دیر جا کے پورا عمرہ اپنا حلق نہیں نہ کروا لیندا, یعنی سر نہیں نہ مڈوا لیندا, اونی دیر تک ساریاں احرام دیاں پابندیاں نے. سلے کپڑے نہیں بندہ پہن سکدا, مرد اپنا سر نہیں ٹک سکدا, عورت جیڑی ہے وہ نقاب نہیں کر سکتی, چادر لوے گی, پردہ کرے گی. یہ بھی گل تھا, میں ہی صاحب کئی عورتوں نے اتنے ویکھیا ہے, نظر پہ ہی جاندی ہے. انہوں نے اگے نہ کوئی ٹوپی دا چھکو جہا بنایا ہوندا ہے تے بڑا تکلف جہا ہوندا ہے. اینا چکراں دی کوئی ضرورت نہیں, اگر کوئی چہرے نو کپڑا لگ بھی جائے تو کوئی عرض نہیں. بس چونکہ نقاب ایک فیشن جہا ہے تے اینا چیزاں تو منع کیتا ہے کہ عورت نقاب نہ پہنے. اس واسطے نقاب, دستانے یہ بھی نہیں پانے, ناخن تک نہیں تراشنے, بال تک نہیں کاٹنے, خوشبو تک نہیں لگانی. ہاں جدو تسی غسل کیتا ہے نا, احرام پہنن تو پہلے تسی اپنے پنڈے نو خوشبو لا سکتے ہو, وجود نو خوشبو لا سکتے ہو. نکاح کرنا بھی نہیں, نکاح کرانا بھی نہیں, شکار کرنا بھی نہیں, شکار وال اشارہ بھی نہیں کرنا, جراب نہیں پہننی, جوتا وغیرہ بھی جڑا استعمال کرنا ہے ٹخنے ننگے ہونے چاہیے نے. ادھر ویکھو کیوں انہاں پابندیاں نہ سمجھو, یہ تانوں تھوڑا جہا چکنا کیتا گیا ہے کہ معافی دا سفر کوئی چھوٹا سفر نہیں, وڈی بارگاہ چ پیشی ہے تے بڑا محتاط ہو گئے. جا ہن ایماندار نہ دسو, ہاں وڈی بارگاہ چ پیشی ہوئے تے بندہ نو کٹدا پھرے, ماں چ بندہ وڑیا ہوئے. ہن کادیاں خوشبوواں لانیاں نہیں, ہن یہی دعا کر, چٹیاں چادراں پائیاں نہیں, اللہ پاک تینوں مغفرت دیاں خوشبوواں عطا فرما دے. ہن معافی دیاں خوشبوواں لینیاں نے مالک دے کولوں, بس پھر تلبیہ پڑھتے رہنا ہے, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. حاضر میرے اللہ میں حاضر. ایدھے دیکھو پگوڑا غلام حاضری لوا رہا ہے, حاضر میرے اللہ میں حاضر, میرے اللہ میں حاضر.
आ गया अल्लाह मैं पाप करके वादे घाटे करके वो कुछ करके भी आ गया जो कुछ मैनू नहीं सी करना चाहिए। ला शरीक लक, कुछ नहीं मेरे को सिवाए इस अकीदे दे अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, तू कायनात नू बनाने वाला भी कल्ला है ते उच्ची सारे बोलो एदा निजाम चलान वाला भी। इन्नल हम्दा व नेमता लक, अल्लाह तारीफ भी तेरी है ते जो कुछ नेमत दी ये भी अल्लाह सिर्फ मैनू तुसी अता फरमाई है, तुहाडा कोई शरीक नहीं। ये जिहड़ा तलबी है ना ये असल दे अंदर नगमा है तौहीद है, उच्ची बोलो ये की है नगमा है तौहीद है। अल्लाह तारीफ भी तेरी नेमतां भी तेरियां। फिर माशाअल्लाह जो तुसी बैतुल्ला पहुंच जाओ या अपने होटल च पहुंच जाओ तलबिया बंद कर दिओ, उत्थे जाके ध्यान मेरा रखो, उत्थे जाके तुसी अपना इहराम अगर पसीना आ गया इहराम चेंज भी कर सकते हो, जाके तुसी होटल च सौ भी सकते हो, गुसल भी कर सकते हो। बस सौन लगे थोड़ा जिहा एहतमाम करो कि आ जिहड़ा तुहाडा सिर है ना ये जरा ना ढकिया जाए। फिर आराम दे नाल बैतुल्ला च जाओ, बैतुल्ला च जाके हजरे असवद तो अल्लाह की तौफीक दे, जो नमाज खड़ी है तो नमाज पढ़ो, वरना बिस्मिल्लाह पढ़ के हजरे असवद के सामने तो आप शुरू करो। दुआ ना करा अल्लाह शुरू करा ही दे। हाँ काबे दा गुलाफ काला दूरों लहराए नी, मंगो दुआवां मौला सबनू बुलाए नी, हरम दे नज़ारे मौला वखरे बनाए नी, रो रो तवाफ कर दे नाले आंसू बहाए नी, हाजी दा खिताब उथों मिल जाए नी, मंगो दुआवां मौला सबनू बुलाए नी। बस फिर 7 चक्कर लाओ। कई ने ना हाजी साहब पहले चक्कर दी आ दुआ है, दूजे चक्कर दी आ दुआ है, हाथ च उन्हां फड़ियां होंदियां ने। ओए गल सुनो, उत्थे लम्मियां चौड़ियां दुआवां लैके जाण दी लोड़ नहीं। तवाफ दे विच किताबे जिंदगी खोलो ते रोवो रब दे अगे, जबान ना ताड़ी बोले। लम्मियां चौड़ियां दुआवां दी लोड़ नहीं। बस जदों तुसीं जिवें माशाअल्लाह चनुकरा है ना, यह तुसीं रुकने यमानी तो लैके हजरे असवद तक आना है ना, इत्थे तुसीं एक दुआ पढ़नी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना वकीना अज़ाबन्नार। जग्गां दे पीर अब्दे हबीब अलैहिस्सलाम फरमांदे ने रुकने यमानी ते हजरे असवद दे दरमियान एक फरिश्ता है, इत्थे पहुंच के बंदा जिहड़ी भी दुआ करदा है फरिश्ता कहंदा आमीन आमीन आमीन। आका फरमांदे ने रुकने यमानी तो लैके ते हजरे असवद तक जदों पहुंचदे हो उदों क्या करो, अल्लाह दुनिया भी ओ दे दे जिहड़ी चंगी होवे, जिहड़ी तेरी याद वाली होवे, ओ दुनिया दमी के जिहदे नाल मैं अपनी आखिरत बना लवां ते आखिरत भी मेरी सोहनी कर लई ते अल्लाह मैनू जहन्नम दे अजाब तो बचा लई। जेड़ा हाजी तवाफ कर लगा रुकने यमानी ते हजरे असवद दे दरमियान ए दुआ पढ़दा है ना, फरिश्ता कहंदा आमीन, अल्लाह कबूल फरमा के ते हाजी दे दोवें जहानां नू रोशन फरमा देंदे ने। अल्लाह अकबर कह के हुण ते बोसा लैण दा कोई चानस ही नहीं, राशि बहुत ज्यादा है, धक्के शक्के नहीं देने। अगर इस तरह कोई लाठी लग जाए, कपड़ा लग जाए ना हजरे असवद नूं, ओनू ला के चुम लो, नहीं तो दूरों ही अल्लाह अकबर कह के तवाफ शुरू कर दिओ। 7 चक्कर पढ़ो, 7 चक्कर मुकम्मल करो। फिर अगर मुकामे इब्राहीम ते जगह मिल जाए तो 2 रकतां अदा करनियां ने। पहली रकत अंदर कुल या अय्युहल काफिरून ते दूसरी रकत कुल हुवल्लाहु अहद। लेकिन जिहड़ी गल मैं करनी है तवज्जो फरमाना, 7 चक्कर ला के बंदा अल्लाह दे घर दे इर्द गिर्द 7 चक्कर ला के पता की आंदा है, अल्लाह मैं आ गया पहुँच गया। अजे मैं तेरे घर दे इर्द गिर्द चक्कर लगाना ना, अल्लाह मैं फैसलाबाद जाके पाकिस्तान जाके इंज ही तेरे हुक्मां दे अगे पिछे घुमांगा, तेरे हुक्मां दी बगावत नहीं करांगा। फैसलाबादियो तवाफ ते मुहब्बत दी इंतहा है। मेरे अल वेखिया जे जिवें एक बुलबुल जिहड़ी है ना गुलाब दे फुल दे इर्द गिर्द, जिस फुल दी खुशबू बुलबुल नूं मुतसर करे, बुलबुल फिर उत्थे गुनगुनांदी है, बुलबुल फिर उत्थे चक्कर लांदी है, मस्त हो जाती है। ये हाजी भी जिहड़ा उमरे वाला भी जिहड़ा अल्लाह दे घर जाके मस्त हो जाता है, मुहब्बत दी इंतहा करदा
پڑھدا ہے, معافیاں منگدا ہے, رب دیاں تعریفاں کردا ہے, 7 چکر پورے کر کے تے مقام ابراہیم تے 2 رکعتاں پڑھدا ہے. حاجی صاحب جی کدی سوچیا جے مقام ابراہیم تے 2 رکعتاں کیوں پڑھائیاں نے؟ اس واسطے پڑھائیاں نے کدی 2 رکعتاں پڑھدے پڑھدے اے بھی سوچیا کرو مقام ابراہیم تے کھلو گیا ہے, 10 تیرا کردار بھی ابراہیم ورگا ہے, 10 تیرے جذبے بھی ابراہیم ورگے نے, 10 تیری توحید بھی ابراہیم ورگی ہے. تے جے پرلے درجے دا نشکر ہے, پرلے درجے دا مشرک ہے, تے پھر کیڑے منہ دے نال مقام ابراہیم دے اگے کھلوتا ہے؟ شاکر لانعمہ ہی اعلیٰ درجے دے توحید پرستان حضرت ابراہیم اعلیٰ درجے دے شکر گزار سن. جے مقام ابراہیم دے کھڑیاں ہو کے جذبے نہیں نہ پیدا ہوئے, ایویں رسم ہی ادا کر کے آ گئے ہیں, تے اللہ تبارک و تعالیٰ نو تیریاں رسماں دی لوڑ نہیں تے ٹکراں دی بھی لوڑ نہیں. آرام دے نال 2 رکعتاں پڑھو, پھر ماشاءاللہ تبارک اللہ دعا کرو, اوتے زمزم دے کولر پینے, زمزم پیو, ممکن ہوئے تے پھر آ کے بیت اللہ دا حجر اسود دا بوسا لو, نہیں تے پھر صفا مروہ دی سعی کرو. تے جدوں تسی صفا پہاڑی تے چڑھو نا, انج بیت اللہ لوے کے کہنا ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ. آیت مکمل پڑھو, پھر کہو کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لا الہ الا اللہ انجز وعدا ونصر عبدا وَحَزَمَ الْأَحْزَابَ وَحْدَا. اللہ تیر تو سوا کوئی نہیں, تو ہی اپنے بندے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی مدد فرمائی ہے. اللہ تو ہی انہاں لشکرانو شکست دیتی ہے. اللہ تو ہی عزت والا تے بادشاہی والا ہے. پھر دعا کرو تے صفا مروہ دی سعی شروع کر دیو. اس صفا مروہ دی سعی دے درمیان بھی کوئی خاص ذکر نہیں. قرآن پڑھنا ہے, قرآن پڑھو. رب اغفر ورحم وانت الاعز الاکرم. ایک صحابی پاک تو ثابت نے, اے پڑھ لو یا کوئی بھی تلاوت کر لو, کوئی بھی ذکر کر لو. تے جدوں سبز لیٹانا مردہ نے ذرا تھوڑا جہا تیز دوڑنا ہے, تے پاویں عورت سائی کرے یا پاویں مرد کرے, تے ادوں دل دی کیفیت پتہ کی ہوئے؟ ذرا میرے ال ویکھیو, سبز لیٹاں تے جدوں تیز چلنا ہے تے کیفیت ہونی چاہیے اے میرے اللہ میں فیصلہ آبادوں آیا, میں لاہوروں آیا, میں پاکستانوں آیا, یا اللہ حاجر بھی ایتھے آئی سی. اللہ اس بے قرار بی بی نو جیڑیاں خیراں تو ایتھے عطا کیتیاں نے, اللہ اوہی خیراں مینوں عطا فرما دے. اللہ او پانی دے گھٹ نو ترس دی بے قرار سی تے اللہ سونیا تو دے تے کرم و فضل فرمایا, اللہ میرے لیے بھی خیر دے چشمے جاری کر دے. حاجی صاحب صحت دے چشمے جاری کر دے, قبولیت دے چشمے. یار میں تانوں اصل دسنا پتا کی چاہنا, یار لوگ آندے نے جنج دے ہوندے نے اونج دے ہی آ کے پھر وہی حرکتاں وہی سلسلے شروع کردے نے. اے سمجھدے نے کہ شاید یہ کوئی رکھ رکھاؤ دا سفر ہے. نہیں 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 میرے بھائیو, اے بہت بڑا سفر محبت ہے, سفر بخشش ہے, اور بہت بڑا انقلابی دا اور محبت دا سفر ہے. مائی ہاجر دے لمحات نو یاد کرو. پھر جدوں مروہ پہاڑی تے پہنچنا ہے پھر تسی یہ دعا پڑھو, پھر اس طرح اپنے 7 چکر پورے کرو. اس تو بعد اپنے سر نو منڈوا دیو. اوے گنجا ہونا بھی اللہ دے سامنے بہت زیادہ ذلت ہے, گنجا ہونا بھی اللہ دے سامنے بہت زیادہ عاجزی ہے. اپنا سر منڈوا دیو, اپنے اللہ پاک دے سامنے ذلیل ہو جاؤ, اپنے اللہ پاک دے سامنے تسی کمزور ہو جاؤ. اللہ فرماندے نے بندیا جا تو جننے بھی پاپ لے کے آیا ہے, میں تیرا اللہ تیرے تے راضی بھی ہو گیا, تے میں تیرے اللہ نے تیرے لئی بخشش دے سارے دروازے بھی کھول دیتے نے. اس تو بعد حاجی صاحب ہونا آزاد رہے. مثلا اج جڑا اتنے پہنچیا ہے نا, انج پورا عمرہ کرے, سر منڈا کے پھر آزاد ہے 8 ذوالحجہ تک. بھاویں دمام جائے, بھاویں ریاض جائے, بھاویں مدینے جائے, بھاویں جدے جائے, جو مرضی کرے. کیونکہ پاکستانی حجے تمتو کر دے رہے. تمتو دا معنی ہوندہ ہے فائدہ, کہ ایک سفر چنے عمرہ بھی کر لیا تے اچھی بولو حج اللہ کرا دے. یہ تے آمین بھی نہیں کہندے, اللہ پھر بھی انہاں نو کرا دے. یہ چیزاں سنو گے, غور کرو گے, اللہ پھر ہی لے کے جائے گا نا. اللہ اپنی رحمت نہ نصیب فرما دے. کیڑا کو اپنے خرچے تے جانا ہے, مالک دیاں مہربانیاں ہونیاں نے, یہ سارے رب دے دتے خرچے نے. اللہ پاک ساڈے واسطے آسانیاں فرما دے. ہن 8 ذوالحجہ تک اوتھے ماشاءاللہ ویسے جڑے حاجی جاندے ہو کوشش کرو قرآن پڑھو, نوافل پڑھو, مکے چ رہ کے مکی سورتاں پڑھو. ادھر ویکھو تے مدینے رہ کے ہائے ہائے مکے چ رہ کے بولیا جی نا, اللہ انہوں پڑھن دی توفیق دے دے. اور اج دا جمعہ دعا ہی ہے. اصل چ نا میری طبیعت اچانک نساز ہو گئی ہے تے دعا ہی کر رہے ہیں تہاڈے لئی, اللہ مکے چ بیٹھ کے مکی سورتاں پڑھن دی توفیق عطا فرما دے.
تے مدینے چ بہ کے اللہ مدنی سورتاں پڑھن دی توفیق عطا فرما دے تے پھر نالے مکی سورتاں پڑھو نالے قرآن ویکھو تے نالے اپنے آپ نو گناہگارو ویکھو مالکا ایتھے ہی قرآن اتریا سی ایتھے ہی بہ کے اللہ تو مینوں پڑھن دیاں ساتاں عطا فرما دتیاں نے پھر جدو ماشاءاللہ تبارک اللہ 8 ذی الحجہ آنا ہے نا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ پھر 8 ذی الحجہ نو اللہ پاک دی رحمت نال پھر چٹیاں چادراں پا لینیاں نے تے پتہ کی کہنا ہے اپنے کمریاں چوں اپنے ہوٹلاں چ بساں چ بہن لگیاں لبیک اللہم حجا حجاتن یا حجن لبیک اللہم حجا اللہ پڑھن دی توفیق دے دے ڈیو پیپسی کولے کس کام دے منگا ٹوٹیاں کولر زم زم دے میرے وگ دے ہنجو تاں تھم دے حرم پوڑیاں پھر چڑھا مولا سونی سونی تے ہولی ہولی آمین کہنی ہے کوئی ایسا کرم کوئی ایسا کرم کما مولا پڑا ایک تے لکھ بنا مولا ویزے لے کے خلیل دے ڈھیرے دے لوکی جاندے نے چار چفیرے دے تے بابا نشے نے ہوتے صبح سویرے دے ساڑی پھر فلیٹ اڑا مولا کوئی ایسا کرم کما مولا پڑا ایک تے لکھ بنا مولا اے جڑے مسجد نبی منارے نے تیریاں رحمتاں بازو کھلارے نے تے جتے تھاما ملیاں نبی پیارے نے اوتھے کملیاں وانگ رلا مولا 8 ذی الحجہ نو پھر چٹیاں چادراں پا کے اللہ دی مہربانی نے یوم الترویہ کیا جاندا ہے حاجی صاحب یوم الترویہ دا معنی روا یروی ترویہ دا معنی ہوندا ہے سراب کرنا عرب دے لوگ چونکہ اونٹھاں تے جاندے سن رج کے اپنے جانوراں نو پانی پلا لیندے سن چونکہ مینا جانا ہے عرفات جانا ہے مزدلفہ جانا ہے لمحہ پیندا ہے وہ اپنے اونٹھاں نو سراب کردے سن اے دا نام ہی پی گیا یوم الترویہ 8 ذی الحجہ نو ماشاءاللہ زور بھی ہوتے پڑھنی ہے مینا دے اندر اثر بھی ہوتے پڑھنی ہے مینا دے اندر کہو انشاءاللہ پہلو ٹلی ٹلی انشاءاللہ کہندے ہو مغرب بھی ہوتے انشاءاللہ پڑھنی ہے عشاء بھی انشاءاللہ ہوتے پڑھنی ہے تے زور تے اثر تے عشاء قصر پڑھنی ہے 2 رکعتاں تے مغرب پڑھنی ہے پوری اپنے اپنے ٹائم تے پھر اوتھے اللہ دا ذکر کرنا ہے قرآن پڑھنا ہے رب رب کرنا ہے پھر اگوں ماشاءاللہ رات بھی اوتھے رہنی ہے اگلے دن ماشاءاللہ جدوں 9 ذی الحجہ آ جائے جنوں یوم عرفہ کہندے ہو 9 ذی الحجہ یوم عرفہ سورج نکلن تو بعد انشاءاللہ اللہ دی رحمت نال اسی عرفات جانا ہے عرفات جانا ہے تو پھر اوتھے عرفات دا دن اللہ دی رحمت بڑی جوش اندر ہے اوتھے دعاواں پڑھو اوتھے قرآن پڑھو مسجد اندر اگر جگہ مل جائے تے مسجد نمرہ چ خطبہ سنو تے جے نہ جگہ ملے تے اپنے خیمے چ رہو جمع تقدیم کر لو زور دے نال ہی اثر پڑھ لو 2 رکعتاں کر کے تے اپنے خیمیاں چ لاگے روو تے رو رو کے دعا کرو تے یوم عرفہ دا سب تو بڑا وظیفہ پتہ کیڑا ہے میرے نال محبت نہ بھاویں پڑھ لیو کوئی حرج نہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہ رج رج کے تے رو رو کے پڑھن دی توفیق عطا فرما دے سارے نہیں بولے اللہ رج رج کے تے رو رو کے پڑھن دی توفیق عطا فرما دے جبل رحمت چڑھن دی کوئی حدیث نہیں جی تھے حضرت آدم تے مائی حوا دی ملاقات ہوئی سی لوگ اتنے عجیب عجیب حرکتاں کردے نے انج نہ کریا کرو رب اگے روو نامہ مال کھولو نبی علیہ السلام فرماندے نے ادن شیطان بڑا وین پاندا ہے ادن بڑا رحمت تے بخشش دا اعلان ہوندا ہے پھر سورج ڈوب جاوے مغرب عرفات دے میدان چ نہیں پڑھنی سورج ڈبن دے نال ہی بساں بھی چل پیندیاں نے پیدل بھی چلنا شروع ہو جاندے نے آ جاؤ پھر اگے مزدلفہ اندر اوتھے آ کے ماشاءاللہ مغرب پڑھو عشاء پڑھو کٹھیاں پڑھو عشاء قصر پڑھنی ہے پھر اللہ دی توفیق دے نال آمنہ دے در یتیم امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب پڑھی عشاء پڑھی ساری رات پھر اللہ دے پیغمبر نے آرام کیتا ہے تسی حیران ہو جاؤ گے
मुज़दलिफा दी रात तहज्जुद ना पढ़ना सुन्नत है। सारी बरकत नबी अलैहिस्सलाम दी सुन्नत अंदर है। जाओ मेरे ते जेड़ा मर्जी फतवा ला दो, जेड़ा उस रात तहज्जुद पढ़दा है ना उन्हें सवाब नहीं गुनाह मिलेगा। दीन तेरी पसंद और नापसंद का नाम नहीं। साडे बर्रे सगीर पाको हिंद के अंदर कई लोगों ने जुब्बे पा के दाड़ियां रख के तस्बीहां फड़ के दीन का हुलिया बिगाड़ के रख दिता है। ओ जी कोई गल नहीं, नीयत ते चंगी है ना, काम ते चंगा है ना, और जे चंगा हुंदा ते रब दे नबी कर दे। और कोई काम चंगा नहीं जेड़ा मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने दसिया नहीं, ओ ही चंगा है जेदे ते मदीने वाले दी मोहर है और पैगंबर ने करके विखाया। मुज़दलिफा दी रात तहज्जुद ना पढ़ना सुन्नत है, क्योंकि अगला दिन बड़ा भारा है। कम अज कम कोई 5 काम करने ने। किन्ने? अल्लाह तौफीक दे दे। तुसीं ढिले ढिले बैठे हो कि अहीं केड़ा जाना है, तुसीं जाना है इंशाअल्लाह। अल्लाह तौफीक दे दे। आराम ना फिर फजर तक सोवो, फिर जो बांगा कवे ना अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अल्लाह मुज़दलिफा दी रात मुज़दलिफा च सानू ए कलमे सुनन दी तौफीक देई। फिर माशाअल्लाह सुनता पढ़ो, फिर माशाअल्लाह तबारक अल्लाह, अल्लाह पाक दी रहमत दे नाल फर्ज पढ़ो, ते फिर रब रब करो। उत्थे एक पहाड़ी है मशअरुल हराम, नहीं तो जिथे भी जगह मिले किबला रो के दुआवां करो। सूरज निकलन तो पहले पहले जो थोड़ी जी सफेदी हो जाए ना, सूरज निकलन तो पहले पहले फिर बिस्मिल्लाह पढ़ के टुर पाओ, मिना च आ जाओ। तो उत्थे जेड़े ना जमरा कुबरा, उन्होंने जमरा अकबा भी आंदे ने, उन्होंने 7 कैंकरियां मारनियां ने। रस्ते जो जिथों भी कैंकरियां मिलन ले लो, अल्लाह अकबर कह के संद कैंकरियां मारो। उस तो बाद तलबिया बंद कर देना है। इस तो पहले तलबिया पढ़ना है, दुआवां करनियां ने। उस तो बाद फिर जमरा कुबरा या अकबा नूं कैंकरियां मारन तो बाद कुर्बानी है। कुर्बानी तो बाद सर मुंडाना है। अगर ये को अगा पिछा हो जाए ना, कुर्बानी लेट हो जाए, सर बंदा पहले मुंडा ले, ये अंदर नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दी है। फिर जो इंसान जमरे नूं मार लै, कैंकरियां 7 मार लै, उस तो बाद कुर्बानी हो जाए। उस तो बाद फिर माशाअल्लाह तबारक अल्लाह सर मुंडवा ले, फिर बंदा आम कपड़े पहन लवे। इन्हों असीं अरबी चाहते हैं तहल्लुले असगर। आम कपड़े पहने, खुशबू लावे ते सीधा जावे किथे? इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। फिर बैतुल्लाह जाके तवाफ़े इफ़ाज़ा करना है इंशाअल्लाह। इन्हों तवाफ़े ज़ियारा भी आंदे ने, तवाफ़े इफ़ाज़ा भी आंदे ने। ये रुकन है हज दा। अरफात दे मैदान में ठहरना भी ये रुकन है, तवाफ़े इफ़ाज़ा भी रुकन है। फिर माशाअल्लाह तवाफ़ करो। ਇਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਧਾ ਨੰਗਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਤੇਜ਼ ਦੌੜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਉਮਰੇ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਤਵਾਫ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੰਧਾ ਨੰਗਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੇਜ਼ ਵੀ ਦੌੜਨਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਈ ਕਰੋ। ਸਾਈ ਕਰਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਪਸ ਮਿਨਾ ਆ ਜਾਓ। मिना फिर माशाअल्लाह रब रब करो, जिक्र करो, नमाजा पढ़ो। 11 भी उत्थे रहो। हुण अयामे तशरीक शुरू हो गए ने। 11 ज़िलहज्जा भी उत्थे रहो, 12 भी उत्थे रहो, 13 भी रहो। मुकम्मल करो, मुकम्मल 3 दिन दियां कैंकरियां जवाल तो बाद मारो। 3 जमरात नूं मारनियां ने। सत्तो ते 21 कैंकरियां ले लो, तरतीब दे नाल अल्लाह अकबर कह के मारो। कई लोग आते हैं छोटा शैतान वड्डा शैतान, ये सानू कुरानो दी चो किते कोई गल नहीं मिली। बस इंज ही समझ लो कि अल्लाह के दुश्मन नूं कैंकरियां पे मार दियो ते सारी जिंदगी अल्लाह के दुश्मनों नूं कैंकरियां ही मारनियां ने। उची बोलो, उन्हां नाल मुहब्बतां करनियां। अगर तुसी 12 नूं आना चाहते हो तो सूरज डुबन तो पहले पहले कैंकरियां मार के मिना चो निकल आओ, अपने होटल च आ जाओ, अजीजिया च आ जाओ। कोशिश करो 13 दियां मार के आओ, आराम दे नाल अपने हज नूं मुकम्मल करो। लो जी माशाअल्लाह तबारक अल्लाह, हज मुकम्मल हो गया। जे फ्लैट करीब ना तुहाडी 14 ज़िलहज्जा नूं 15 नूं तवाफ़े विदा करो। तवाफ़े विदा करके मदीने का चक्कर जे पहले ला लिया तो माशाअल्लाह, नहीं तो उस तो बाद मदीने हो आओ, फिर मक्के आ जाओ, फिर तवाफ़े विदा करो। क्यों? फिर तवाफ़े विदा करना यह भी वाजिब है, जरूरी है। अगर कोई औरत खास दिनों के अंदर होवे तो उन्होंने रुखसत है, वरना आम हालात के अंदर बैतुल्लाह दा तवाफ़े विदा अल विदाई तवाफ भी जरूरी है हाजी वास्ते, उमरा करने वाले वास्ते नहीं।
فرمایا وا اتمل حج والعمرۃ للہ، حج تے عمرے نو اللہ واسطے مکمل کرنا ہے۔ لو حضرات ذی وقار میں بڑے اختصار دے نال چند آداب بھی دس دیتے نے، سارا طریقہ بھی دس دیتا ہے۔ ہن آخر تے میں تانوں دسنا حج دیاں برکتاں، ہن میں تانوں دسنا پیغام حج کی ہے، مقاصد حج کی نے۔ میرے پیارے بھائی یہ بہت بڑا روحانی غسل ہے۔ ادھر ویکھ، تیرے وجود تو گناہاں دے دبے دھو دیندا ہے۔ آمنہ دے در یتیم نے فرمایا جڑا بندہ حج کردا ہے نا سچے دل دے نال، انجی سمجھے جویں اپنی ماں دے پیٹ چوں اج ہی دنیا تے آیا ہے۔ اے رسم نہیں، میرا فرض نہیں، فرمایا بالکل ناتا توتا انجی سمجھے جویں ماں دے پیٹ چوں باہر ہے۔ اے روحانی غسل ہے تے ایدیاں برکتاں انہوں ملیاں نے، مقصد انہوں ملیا، پیغام انہوں ملیا۔ سب تو پہلے جنہیں عقیدہ توحید سمجھیا ہے، پورے حج دے اندر توحید، اللہ کے سوال لبیک اللہم لبیک ربنا آتنا، کوئی بابا، کوئی ملنگ، کوئی فقیر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تے اسی درود تے پڑھنے ہاں، مائی حاجر دی سنت تے عمل تے کرنے ہاں۔ اچھی بولو، سائی دے درمیان، طواف دے درمیان مقام ابراہیم تے کھلو کے اچھی بولو حضرت ابراہیم کو سوال کر دے، ادھے بولے حضرت ابراہیم کو سوال کر دے، انہوں دی تفیل کچھ مانگ دے۔ اجے بھی عقیدہ توحید نہیں سمجھ آیا؟ سارا حج ہے ہی عقیدہ توحید۔ دوسری گل ہے حج دی دوجی برکت انہوں ملی ہے، مقصد انہوں ملیا، پیغام انہوں ملیا ہے۔ اوے حج اپنی مرضی دا نام نہیں، نبی پاک دے طریقے دا نام ہے۔ ان جدوں نماز دا ٹائم ہو جائے، اماندار نے دسو نماز لیٹ کرنی چاہیے کہ فوری پڑھنی چاہیے؟ لیکن عرفات مغرب دا سورج غروب ہو گیا ہے، مغرب مزدلفہ جا کے لیٹ پڑھنی ہے کہ عرفات پڑھنی ہے؟ ترتیب ہی رب نے بدل دیتی ہے، اجے بھی سنت سمجھ نہیں آئی۔ تیسری گل ہے اسماعیل علیہ السلام نو یاد کرنا، ابراہیم علیہ السلام نو یاد کرنا ہے۔ سبحان اللہ، وہ مناج ایک مسجد ہے، وہ دا نام ہے مسجد خیف۔ اللہ تعالیٰ وہ نمازاں نصیب کرے۔ آج صاحب جی میں حدیث پڑھ رہا سا، نبی علیہ السلام نے فرمایا مسجد خیف اندر اللہ دے 70 نبیاں نے نماز پڑھی ہے۔ حج چ بندہ اللہ نے نواں عہد کردا ہے، اللہ میں ابراہیمی بنا گا، ہن فیصلہ آباد جا کے چک کے پرا ماراں گا دنیا، اسماعیلی بنا گا، اپنے باپ دا فرما بردار بنا گا۔ تے بی بی حج چ پتہ کی سکھ کے آندی ہے، اپنے خامن دی کہنا کار بن کے رواں گی، نہیں ویکھاں گی غربت، نہیں ویکھاں گی تنگی، جتھے کھلارے گا کھڑی ہو جاں گی، جتھے بٹھائے گا اتھے بہ جاں گی۔ تجدید عہد۔ چوتھا پیغام جے وحدت امت، فرقہ وریت دے بت توڑو، جنسیت دے بت توڑو کہ میں مصری ہاں، میں عربی ہاں، میں کویتی ہاں، میں قطری ہاں، میں پاکستانی ہاں، نہیں، سب اسی مسلمان ہاں۔ اور مدینے والے امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام ہاں۔ پیغام حج، پیغام توحید، پیغام حج، پیغام اطاعت و اتباع و سنت، تجدید عہد۔ آئے ہائے ہائے۔ چوتھے نمبر تے وحدت امت، کوئی کالا نہیں، کوئی چٹا نہیں، کوئی گورا نہیں۔ گل سنے، پیسے دی بنیاد تے دودھکار نہ چھڑ دے، عہدے دی بنیاد تے دودھکار نہ چھڑ دے۔ جنہ ٹکا بہتائی، جنہ عہدہ اچائی، ادھر رکھ چک پا، جنہ مضبوط زیادہ ہے اللہ دے کمزور بندیاں دے سامنے انہا ہی زیادہ کمزور ہو جا۔ وحدت امت دا درس دیندہ ہے، کالے گورے چھوٹے بڑے سب ایک صف وچ کھڑے۔ اور پیغام حج، ہن بھاویں سبحان اللہ کہہ لیو، پیغام حج پیغام جنت۔ فرمایا جڑا حج مبرور ہے نا، آئے ہائے ہائے، حج مبرور دی سب تو پہلی شاباش ہے، بابا جی میرے ویکھنا، حج مبرور دی پہلی شاباش ہے، اللہ فرماندے نے گناہاں تو پاک حج کریں، او حج کریں زاہدن فی الدنیا راغبن فی الآخرہ۔ حج کر کے نا تیرے چوں دنیا دی محبت کھرچی جائے، تینوں ہر ویلے آخرت قبر آخرت دی لو لگ جائے۔ فرمایا جے ایہو جہا حج کرے گا نا، اے دی پہلی شاباش ہے، اللہ فرماندے نے گفٹ اندر جنت عطا کر دیا گا۔ چلو آخری چند 5 باتاں سنو پھر میں نماز کھڑی کراں۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ ادا سادہ ترجمہ کرا،
सारा कुछ तेरे को है, जे तू हज नहीं ना करता। अल्लाह फरमाते ने ठीक है, जे फिर तेनू मेरी परवाह नहीं तो जा दफा हो जा, मैनू भी तेरी परवाह नहीं। हज करया करो, हज ते हज करया करो, उमरे करया करो, उमरे ते उमरा करया करो। हाजी साहब मैं कई बंदियां सियाणियां नू पता की वेख्या, मैनू आंदा शेख साहब यार दिल ते बड़ा करदा बार बार उमरे ते जावां, पर हजे मैं 3 महीने पहले गया हाँ, लोकां कहना फिर टुर गया, पता नहीं इहदे किन्ना का आ गया। ओए दोस्तों, ओए कबर अगे रखो, आखिरत अगे रखो। जिस रब ने दिता है शुकराने के तौर पर रस्ते ते लगाओ। अल्लाह बैतुल्लाह दे हज नसीब फरमा, उमरे नसीब फरमा। 5 काम नहीं करने, तानू अल्लाह ने बड़ी जजा देनी है। ऐ सैकड़ों हाजियां ने यूट्यूब ते सुनना प्रोग्राम, ते जिन्हें माशाअल्लाह लाइव सुनिया ना सामने बह के, जिन्हें जिन्हें सुनना, अल्लाह पाक तुहाडी आमीन भी जा रही है, तुहाडी शिरकत भी जा रही है। अल्लाह पाक अज दा खुतबा जुमातुल मुबारक हाजियां वास्ते अल्लाह हिदायत दा जरिया बना दे। लोग बड़े जकड़े के बड़े ओ नहीं नहीं, ये बड़ा मजे का सफर है। बंदा है नीयत लैके जाए ना कि मेरे जिहा गंदा गुनाहगार कित्थे पहुंच गया, नशा ही बड़ा है। 5 काम नहीं करने, किन्ने काम? इख्तिसार दे नाल मैं दस देना, सब नालों पहला काम है नीयत अंदर फसाद नहीं आउण देना। उची बोलो, नीयत अंदर। कई लोग इस वास्ते हज करते हैं कि यार इन्ना कुछ है, चलो हज कर ही आओ, लोकी की कहणगे ने, अजे तक हज ही नहीं किया। रिया तो बचना है। रब दी मुहब्बत दे कैमरे फिट ने, तेनू पता ही नहीं किन्ने फरिश्तियां दी निगरानी है। सऊदी फौज की है, शुरते मुरते की ने। रब दी जड़ी सिक्योरिटी है ना, वो तेरा एक एक आंसू नोट कर रही है। नीयत दा फसाद बड़ा खतरनाक फसाद जे। और मेरा तरला समझ लो, मैं हाथ नहीं जोड़ता, लेकिन तरला समझ लो, जेड़ा तुहाडे च उमरे च जाए, जेड़ा तुहाडे तो हज दे जाए, किसी नू अपनी दास्तान नहीं दसनी मैं किन्ने कुरान पढ़े, किन्ने नफल पढ़े, किन्नियां नमाज़ां पढ़ियां, कित्थे मैं चिमटिया, की मैं कीता। जो तू कीता रब लई कीता, दुआ दरवेश कर लैंदा, अल्लाह पाक उहनू कई गुना तैनू अल्लाह पाक उहदा अजर अता फरमाए। नीयत दा फसाद खोता ही खूच। उल्टा हज तेरे लिए वबाले जान, उमरा तेरे लिए वबाले जान। और दूसरी गल है शहवत तो बचना है, फहाशी तो बचना है, नजर चुका के रखनी है। फरमाया अल हज्जु अशहुरुम मालूमात फमन फरज़ फीहिन्नल हज्ज फला रफसा वला फसूका वला जिदाला फिल हज। शहवत की गल नहीं करनी, फहाशी नहीं करनी। हुण ते मेरे अल वेखो, सच्ची गल जे, उथों मिस्र दियां औरतां आंदियां ने, पूरी दुनिया तो औरतां आंदियां ने, वो मुकम्मल पर्दा भी नहीं करदियां, इजाब उन्हां लिया हुंदा है। और यकीन करो, मैं कहना नजर नू चुका के रखना और अपने आप नू फहाशी तो बचाना इस टाइम सब तो बड़ी अजमाइश है। अल्लाह तबारक व तआला सानू फहाशी तो बचाए। मैं उत्थे बड़े बड़े बदबख्त इंसान भी वेखे जे, शहवत दे मरीज। वला जिदाला, झगड़े तो बचना है। इधर वेखो, तुहानू ठुड्डा लगना है, किसी ने इंज आके तुहाडे च वजना है, तुसी किसे च वजना है। कट्ठे वेखो ना, तरह तरह दी तबीशतां होंदियां ने, खाण पीन च वाधा घाटा होएगा, तुहाडे कमरे च कोई लफज नहीं इहो जिहा बोलना चाहिए, रब दा मेहमान है। कोई इहो जिहा बंदा हुंदा जिहड़ा ना सब नू अगे ला के रखदा है, अगे लग जाना, झगड़ा नहीं करना, हज दा मकसद फौत हो जाएगा। 3 गल्लां मैं कर दित्तियां, नीयत अंदर फसाद ना होवे, शहवत फहाशी दे करीब नहीं जाना, लड़ाई झगड़े दे। चौथी गल, अल्लाह दा वास्ता जियो जिथे मेरी वीडियो जाए, मोबाइल की पूजा तो बचियो। उत्थे भी फेसबुक, उत्थे भी रंडी दे गाने, उत्थे भी मजाक रातां। हाजी साहब इन्ने कई शुतर बेमहार हो जाते हैं हाजी, मैं तो हैरान हाँ कि अस्तगफिरुल्लाह, उन्होंने एहसास ही नहीं कि अल्लाह के हरम च बैठे हाँ, हदूदे हरम च बैठे हाँ, बैतुल्लाह के गवांढ बैठे हैं। जिमें वो माशाअल्लाह मिंट कुमरी बाजार बह के मोबाइल झूटते हैं ना, या जिमें कचहरी बाजार च बह के मोबाइल झूटते हैं, इंज ही बिल्कुल बैतुल्लाह च लगे होंगे। और बेटा माल की बर्बादी मुमकिन होवे तो सिर्फ नंबर वाला मोबाइल लैके जाओ जो बहुत एमरजेंसी है। फेसबुक, यूट्यूब, यहो जिहियां नंगियां तरंगियां तस्वीरां, बचो इन्हां चीज़ों तो। इन्नी मोबाइल की पूजा,
اور پنجویں گل یہ آوارگی نہیں کرنی. کوئی کلاک ٹاور چ پھردا پیا, کوئی کتے پھردا پیا, کوئی ادھر جانا پیا. بلکہ چند دن پہلے ایک بندے نے اپنے منہ ہی کہہ دیتا, انہیں آخیا شیخ صاحب عمرہ ہے یہ, جا کے عمرہ کرو, 4 نمازاں پڑھو, پھر پھرو ترو, پھر پھرو ترو. پھرنا ترنا کی ہو, معافی مانگ جس مقصد لیے آیا ہے. فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ. ٹائم پورا ہو گیا, اللہ عمرہ کرا دے, اللہ حج کرا دے.